हमारे चैनल से जुड़ने के लिए यूट्यूब पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। आसमां वालों से पूछो मर्तबा सरकार का, आसमां वालों से पूछो मर्तबा सरकार का, नाम लेते हैं अदब से अंबिया सरकार का। जरा मोहब्बत से कहते सुभान अल्लाह। आसमां वालों से पूछो मर्तबा सरकार का, नाम लेते हैं अदब से अंबिया सरकार का। और मुनकरे सरकार तू खालिक से ना कर इल्तिजा, मुनकरे सरकार तू खालिक से ना कर इल्तिजा, सारी दुनिया है खुदा की और खुदा सरकार का। मुनकरे सरकार तू खालिक से ना कर इल्तिजा, सारी दुनिया है खुदा की और खुदा सरकार का। और खुदा सरकार का मिंबरे पाके मुस्तफा पर दुनिया सुन्नियत की वो अजीम शख्सियत, वो अजीम जात जिन्हें हम खतीब आजम हिंद, मुफक्किर इस्लाम, औलाद गौसे आजम, औलाद मौलाए कायनात, औलाद रसूल हुजूर सैयदी हजरत अल्लामा सैयद शबाहत हुसैन शाह साहब कबला के नाम से जानते हैं। ये वो जात है मुसलमानों जिसके कदम में बैठने वाला अगर काफिर होता है तो जब खड़ा होता है तो ईमान की दौलत से शर्फयाब होकर के खड़ा होता है। ऐसी तारीखें हैं, मिंबर से मैं एकदम सच्चाई बयान कर रहा हूं, ऐसी तारीखें हैं। दिल की दुनिया को बदलना किसे कहते हैं ये इस जात को मालूम है, ये इनकी हकीकत है। आप सिर्फ एक खतीब की हैसियत से ना देखें, एक मुकर्रर की हैसियत से ना देखें। क्यों? क्योंकि जब रब का बंदे पे खास करम होता है, गौसे पाक की गुलामी नसीब होती है, गौसे पाक का करम होता है, तो उसके कदम के साए तले बैठने वाला शख्स कामयाब होकर के उठता है। ये वो जात है। मिंबरे पाक के मुस्तफा पर तशरीफ रखते हैं, बहुत जल्द हजरत का खिताब होगा और आपकी खूबसूरत समाअत होगी। मैं आपकी बेचैनी को समझ रहा हूँ क्योंकि आप भी अब यही चाहते हैं कि हजरत का खिताब हो जाए। लेकिन भाई मुमताज टांडवी जो आपकी मोहब्बतों तक पहुंचने वाले हैं, मिंबर पर तशरीफ लगते हैं। हिंदुस्तान का वो अजीम लहजा है जो बड़ी खूबसूरती के साथ आका की मदह सराई करता है। मैं आपका एक शेर पढ़ता हूं, उसके बाद भाई मुमताज टांडवी आपकी मोहब्बतों तक पहुंचने वाले हैं, उसके बाद इंशाअल्लाह अजीज हजरत का खिताब होगा और आपकी खूबसूरत समाअत होगी। जरा मोहब्बत से कहते हैं सुभान अल्लाह। पीर नसीर अली शाह कहते हैं, रास्ते साफ बताते हैं कि आप आते हैं। जरा मोहब्बत से बोले सुभान अल्लाह। रास्ते साफ बताते हैं कि आप आते हैं, हम तो महफिल को सजाते हैं कि आप आते हैं। रास्ते साफ बताते हैं कि आप आते हैं, हम तो महफिल को सजाते हैं कि आप आते हैं। और चांद तारों में नसीर आज बड़ी हलचल है, यही आसार बताते हैं कि आप आते आज बड़ी हलचल है, यही आसार बताते हैं कि आप आते हैं, हम तो महफिल को सजाते हैं कि आप आते हैं। अब आइए मोहब्बतों से उस अजीम लहजे को समाप्त कर लें जिसे हम जनाबे भाई मुमताज टांडवी कहते हैं। नारे तकबीर, नारे रिसालत, जश्न ईद मिलादुन नबी, जश्न ईद मिलादुन नबी। नारे तकबीर, नारे रिसालत, खुदा का फजल हो जाए तो मैं उनकी सना लिखूं, खुदा का फजल हो जाए तो मैं उनकी सना लिखूं, वजू कर लूं जो अश्कों से तो नाते मुस्तफा लिखूं। सुबह तैबा में हुई बढ़ता है बाड़ा नूर का, सदका लेने नूर का आया है तारा नूर का। मैं गदा तू बादशाह, भर दे प्याला नूर का। नूर दिन दूना तेरा दे डाल सदका नूर का। तेरी नस्ले पाक में है बच्चा बच्चा नूर का। तू है ऐने नूर तेरा सब घराना नूर का। नारियों का दौर था दिल जल रहा था नूर का। नारियों का दौर था दिल जल रहा था नूर का। तुमको देखा हो गया ठंडा कलेजा नूर का। सुभान अल्लाह। ऐ रजा ये अहमद नूरी का फैज़े नूर है। ऐ रजा ये अहमद नूरी का फैज़े नूर है। जिंदाबाद माशाल्लाह। हो गई मेरी गजल बढ़कर कसीदा नूर का। जिंदाबाद माशाल्लाह। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। हो गई मेरी वाह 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 जिंदाबाद बढ़कर कसीदा नूर का।
बेशक नसीब चमके हैं फर्शियों के कि अर्श के चांद आ रहे हैं, चमक से जिनकी फलक है रोशन वो शम्स तशरीफ ला रहे हैं। बेशक जिंदाबाद। निसार तेरी चहल पहल पर हज़ारों ईदें रबीउल अव्वल, निसार तेरी चहल पहल पर हज़ारों ईदें रबीउल अव्वल, सिवाय इबलीस के जहां में सभी तो खुशियां मना रहे हैं। माशाल्लाह, मोहब्बत से कह दे या रसूल अल्लाह, औलादे गौसे आज़म अली रसूल की मौजूदगी, आपकी दुआओं का सेहरा आज मुमताज फिर अपने सर पे सजाने की सादत चाहता है। वाह वाह वाह, मुमताज भी बड़े अच्छे जिंदाबाद। मैं पहुंचाता हूं वक्त को निगाह में रखते हुए, दिन में भी पढ़ रहा हूं रात में भी पढ़ रहा हूं, लेकिन मेरे आका का करम है, सरकार का करम, बेशक सुनाने की कोशिश में हूँ। माशाल्लाह, बड़े भाई जिंदाबाद, बहुत उम्दा, बहुत उम्दा। तो आपका साथ मिलेगा तो कुछ अशार, मुतफर्रिक अशार आपके गोशे गुजार करूंगा। आले रसूल की इजाजत चाहता है मुमताज हुजूर सैयदी सरकार शबाब मियां हुजूर की दुआएं चाहता हूँ, मुलाहिजा फरमाए। जहां पानी अता कर दे, वाह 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 वाह, आप बोल सकते हैं सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बार बार मैं कहूँ ये मुझे अच्छा नहीं लगेगा, आप बोलें तो मेरा हौसला मिलेगा, है ना, मुझे बढ़ जाएगा मेरा हौसला। मैं पहुँचाता हूँ, मुलाहिजा फरमाए। जहाँ बानी अता कर दे, भरी जन्नत हिबा कर दे। वाह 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 वाह, जिंदाबाद। माशाल्लाह, हुजूर सरकार ताजु शरिया का मुकद्दस नूरानी चमकता महकता ये कलाम है, सुभान अल्लाह। दुनिया में सुन्नियत में जिस कलाम की धूम है, बेशक मैं गुलाम हूँ सरकार मुफ्ती आजम हिंद का, मतला में पहुंचाता हूँ, ये गुलाम है सरकार ताजु शरिया का, मतला आपके गोशे गुजार। मुलाहिजा फरमाए। सुभान अल्लाह। जहां बानी अता कर दे, सुभान अल्लाह मेरे अजीज। जहां बानी अता कर दे, हाय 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 हाय, दे दो रिपीट दे दो आवाज में, राउंड अप होके गूंज करके मेरे पर्दे समाज तक आनी चाहिए। मुलाहिजा फरमाए। जहां बानी अता कर दे, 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 भरी जन्नत हिबा कर दे। सुभान अल्लाह, माशाल्लाह। थोड़ा सा और सही कर दें, मैं पहुंचाता हूँ। मुलाहिजा फरमाए, मुलाहिजा फरमाए, हल्का सा बेस कम करके आप ट्रिपल दे दें, बात अच्छा लगेगा। जहां बानी अता कर दे, भरी जन्नत हिबा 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 कर दे। जहां पानी अता कर दे, भरी जन्नत हिबा कर दे, जहां पानी अता कर दे, भरी जन्नत हिबा कर दे, भरी नबी मुख्तार कुल है जिसको चाहे अता कर दे, नबी मुख्तार। जिंदाबाद जिंदाबाद, माशाल्लाह सुभान अल्लाह, जिसको जो चाहे अता कर दे, जिंदाबाद माशाल्लाह सुभान अल्लाह। कि अगर मैं थोड़ा सा दूर भी हो जाऊं तो थोड़ा सा तेज आवाज लोगों को मिले, बहुत करीब हो कि मुझे ना पढ़ना पड़े, मुझे पकड़ करके ना पढ़ना पड़े, मैं चाहता हूं कि मैं दूर से पढ़ूं तब भी लोग सुने। वाह वाह वाह, मुमताज भाई बड़े अच्छे जिंदाबाद। आपके पर्दे समाज तक पहुंचा है तो मोहब्बत से कह दें या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह। मैंने पढ़ा
پڑھا کیا جہاں وانی عطا کر دے بھری جنت ہبا کر دے نبی مختار کل ہیں جس کو جو چاہے عطا کر دے. اس چیز کو نگاہ میں رکھیں, اس بات کو نگاہ میں رکھیں. خوبصورت نقابت میں خوبصورت شعر آپ کی پردے سے بات تک بزبان ممتاز ٹانڈوی. ملاحظہ فرمائیں, نبی مختار کل ہے جس کو جو چاہے عطا کر دے, نبی مختار کل ہے جس کو جو چاہے عطا کر دے, نبی مختار کل ہے جس کو جو چاہے عطا کر دے. اور جہاں میں ان کی چلتی ہے, جہاں میں ان کی چلتی ہے وہ دم میں کیا سے کیا کر دے, وہ دم میں کیا سے کیا کر دے, وہ دم میں کیا سے کیا کر دے. زمین کو آسماں کر دے, زمین کو آسماں کر دے, سوریا کو سرا کر دے, زمین کو ماشاء اللہ ماشاء اللہ علی علی مولا. نبی مختار کل ہے جس کو جو چاہے عطا کر دے. اپنے قبیلے کو لے کر کے آئے ہیں, 8-10 لوگ ایک ساتھ آئے ہیں, تو کم سے کم آپ لوگ اپنے ہاتھوں کو اٹھا کے کہہ دیں یا رسول اللہ. اردلی بازار کے لوگ انتظار میں ہے کہ مجمع بولے تو ہم بھی بولیں گے, پورا مجمع کہہ دے یا رسول اللہ یا رسول اللہ. اب ایک شعر ممتاز پہنچاتا ہے, حاضر کرتا ہوں, ملاحظہ فرمائیں. کیا جہاں میں آپ پیغام, جہاں میں آپ پیغام شہ احمد رضا کر دے, شہ احمد رضا کر دے, شہ احمد رضا کر دے. جہاں میں آپ پیغام شہ احمد رضا کر دے, شہ احمد رضا کر دے. پلٹ کر پیچھے دیکھے پھر سے تجدید وفا کر دے, پلٹ کر پیچھے دیکھے پھر سے تجدید وفا کر دے. نبی مختار کل ہے جس کو جو چاہے عطا کر دے. منور میری آنکھوں کو میرے شمس و دہا کر دے, منور میری آنکھوں کو میرے شمس و دہا کر دے, میرے شمس و دہا کر دے. غموں کی دھوپ میں وہ سایہ زلف دوتا کر دے. سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ. یہ بڑی بات ماشاء اللہ علی مولا علی مولا علی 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 لبیک لبیک. پورا مجمع آپ کے سینے میں جتنی طاقت ہے اتنی طاقت سے ہاتھوں کو لہرا کے کہہ دیں لبیک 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 یا رسول اللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ.
اب شعر ملاحظہ فرمائے، نبی مختار کل ہے جس کو جو چاہے عطا کر دے، مجھے کیا فکر ہو اختر میرے تارے بلا کر دے، بلا کو جو میری خود گرفتارے بلا کر دے، نبی مختار کل ہے جس کو جو چاہے عطا کر دے۔ ماشاءاللہ زندہ باد، ماشاءاللہ محبت سے کہہ دیں یا رسول اللہ، یا رسول اللہ آقا کی آمد آمد ہے، محبت سے اور بلندی سے دیوانوں کہہ دیں یا رسول اللہ، یا رسول اللہ۔ بہت زیادہ وقت نہ لیتے ہوئے ایک کلام اور میں آپ کے گوشے گزار کر رہا ہوں، اور آپ کی سماعتوں کی آنچ چاہتا ہوں، آپ اپنے ہاتھوں کو اٹھا کر کے بولیں گے تو مجھے حوصلہ ملے گا اور لگے گا کہ ہاں کچھ دیر پڑھ لوں، نہیں تو میں اب سوچ رہا ہوں کہ مطلع ایک شعر پڑھ کے بیٹھ جاؤں۔ اب آپ فیصلہ کریں گے کہ مجھے پورا کلام پڑھنا ہے کہ مطلع ایک شعر پڑھنا ہے۔ کیا بات، ایک طریقے سے ایگزام ہے، اب دیکھتا ہوں کہ کتنے پرسنٹ آپ کا رزلٹ آتا ہے۔ جی بہت اچھا، لیکن حالات بیان کر رہے ہیں کہ ممتاز کچھ کہہ دے۔ واہ واہ واہ، اب میں پہنچاتا ہوں، ملاحظہ فرمائے۔ یا رسول اللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ، سنائے پڑھنا چاہیے، بنارس کی زمین ہے یہ، ادبی زمین ہے، ارباب علم و نظر رونق افروز ہیں، میں پہنچاتا ہوں، ملاحظہ فرمائے۔ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ، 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 یا حبیب اللہ، تاریکیوں میں نور کے آثار آ گئے۔ فرمائے تاریکیوں میں نور کے آثار آ گئے، آثار آ گئے، آثار آ گئے، تاریکیوں میں نور کے آثار آ گئے، تاریکیوں میں نور کے آثار آ گئے، سرکار آ گئے میرے سرکار آ گئے، سرکار آ گئے، سرکار آ گئے میرے سرکار آ گئے، سرکار آ گئے۔ اور اسی پس منظر میں یہ بھی مطلب آپ کے دو گوشے گزار، آپ کے دامنے پر فرمائے، مچل کے کہہ دیں یا رسول اللہ، ملاحظہ فرمائے، محبت سے کہہ دیں یا رسول اللہ، آپ کا دل مچل جائے گا، سننا کیا ہوتا نہ حرم اور مدینہ زمین پر، بولنا پڑے گا میرے بھائی، بولنا پڑے گا، ماشاءاللہ یہ بچے بیٹھے ہیں، بچیاں بیٹھی ہیں، ماشاءاللہ، ہوتا نہ حرم اور مدینہ زمین پر، مدینہ زمین پر، مدینہ زمین پر، ہوتا نہ حرم اور مدینہ زمین پر، ہوتا نہ حرم اور مدینہ زمین پر، گھر آمنہ کا چاند نہ آتا زمین پر، آتا زمین پر۔ تاج و شریعہ، تاج و شریعہ، ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، ملاحظہ فرمائے، ہوتا نہ حرم اور مدینہ،
چاند نہ آتا زمین پر، آتا زمین پر۔ اور ایک شعر ملاحظہ فرمائے چچا، قسم خدا کے دل میں چل جائے گا، کیا پیغام لائے بلبل سدرا زمین پر، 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 پیغام لائے بلبل سدرا زمین پر۔ لوہا رہا ہے عرش کا دولہا زمین پر، پر لوگ آ رہا ہے عرش کا دولہا زمین پر، دولہا زمین پر۔ شیر سنے اور مجھے دعا دے دیں، میرے بڑے ہیں آپ، کیا اب کوئی بیٹی زندہ نہ دفنائی جائے گی۔ واہ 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 واہ، زندہ باد، ماشاءاللہ۔ ذمہ داری آپ کی ہوتی ہے، آپ فیصلہ لیں کہ ہمیں کب بولنا ہے کب نہیں بولنا ہے۔ میں پہنچاتا ہوں، ملاحظہ فرمائے حضور، سننا۔ اب کوئی بیٹی زندہ نہ دفنائی جائے گی، دفنائی جائے گی، دفنائی جائے گی، اب کوئی بیٹی زندہ نہ دفنائی جائے گی، دفنائی جائے گی، اب کوئی بیٹی زندہ نہ دفنائی جائے گی، اب کوئی بیٹی زندہ نہ دفنائی جائے گی۔ بھیجا ہے رب نے ایک مسیحا زمین پر، مسیحا زمین پر، بھیجا ہے رب نے مسیحا زمین پر، مسیحا زمین پر، اب کوئی بیٹی زندہ نہ دفنائی جائے گی، بھیجا ہے رب نے کا مسیحا زمین پر، مسیحا زمین پر، ہوتا نہ حرم اور مدینہ زمین پر، گھر آمنہ کا چاند نہ آتا زمین پر، آتا زمین پر۔ اب ایک شعر سنیں، قسم خدا کی اس لیے نہیں کہہ رہا ہوں کہ آپ نعرہ لگا دیں گے، شعر ہی ایسا ہے کہ مجبور ہو جائیں گے نعرہ لگانے۔ واہ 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 واہ، دعوے ممتاز ٹھانڈوی ہے، آل رسول کی موجودگی باعث سے برکت ہے، قسم خدا کی آپ کے قریب بیٹھنا میں عبادت سمجھتا ہوں، اور یہ سچ ہے، یہ حقیقت ہے۔ ایک شعر ملاحظہ فرمائیں، کیا زندہ باد، دیوانے ہیں تو اب اپنے عشق کا اظہار کریے گا۔ میں دوسرا پڑھ کے دیکھتا ہوں، اردلی بازار کے جیالے حسینی، اپنی قسمت پہ ناز کرو کہ تمہارے سینے میں جو دل دھڑکتا ہے وہ حسینی ہے۔ اب شعر میں پہنچاتا ہوں، ملاحظہ فرمائیں، کیا کیوں کر نہ کرے ناز مقدر پہ کربلا۔ ہاتھوں سے اشارہ کروں تو سمجھ جائیں کہ مجھے یا رسول اللہ کہنا ہے، ملاحظہ فرمائے۔ کیوں کرنا، کیوں کرنا، کیوں کرنا، کیوں کرنا، کیوں کرنا، کیوں کرنا، کیوں کرنا کرے ناز مقدر پہ کربلا، مقدر پہ کربلا، مقدر پہ کربلا۔ کیوں کرنا مقدر پہ کربلا، کیوں کر نہ کرے ناز مقدر پہ کربلا، ایسا کیا حسین نے سجدہ زمین پر، سجدہ زمین پر۔ ماشاءاللہ، اللہ اللہ، میرے عزیز، ماشاءاللہ، علی مولا، علی مولا، ماشاء اللہ۔ کیوں کر نہ کرے ناز مقدر پہ کربلا، ماشاء اللہ، ارے بیٹا خوش رہو، ماشاء اللہ، علی علی علی،
माशाल्लाह माशाल्लाह। क्यों कर ना करे नाज मुकद्दर पे कर्बला, क्यों कर ना करे नाज मुकद्दर पे कर्बला, ऐसा किया हुसैन ने सजदा जमीन पर, सजदा जमीन पर, ऐसा किया हुसैन ने सजदा जमीन पर, सजदा जमीन पर, होता न हरम और मदीना जमीन पर, कर आमिना का चांद न आता जमीन पर, आता जमीन पर। यहाँ बैठा हुआ हर फर्द हर शख्स किसी ना किसी का नवासा जरूर है। वाह वाह। अब एक शेर में पहुंचाता हूँ, मुलायजा फरमाए। क्या मेरे भाई, शेर सुन लो, मुलायजा फरमाए। बेटा तुम लोग कहना या हुसैन, कहना या हुसैन, शेर ही ऐसा। मुलायजा फरमाए, लब्बैक या हुसैन। रुक जाओ जल्दी से, मैं शेर में पहुंचा दबाने। मौला की मोहब्बत में तुम बोल रहे हो, शेर मुलायजा फरमाए। क्या होंगे बहुत ही दुनिया में नाना के नवासे, होंगे बहुत ही दुनिया में नाना के नवासे, नाना के नवासे, नाना के नवासे, होंगे बहुत ही दुनिया में नाना के नवासे, होंगे बहुत ही दुनिया में नाना के नवासे, शब्बीर जैसा है ना नवासा जमीन पर, नवासा जमीन पर। अल्लाह अल्लाह अल्लाह, ये मौलाई लोग हैं सब भाई, सुभान अल्लाह। माशाल्लाह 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 माशाल्लाह। नौशाद भाई माशाल्लाह, आपकी मोहब्बत यार। सरकार गरीब नवाज की शान, माशाल्लाह। मैं पहुंचाता हूँ, मुलाजा फरमाए, है ना, जल्दी से शेर सुन ले। कह दे या रसूल अल्लाह, और मोहब्बत से कह दे या रसूल अल्लाह। मैं इसमें कलाम में कई एक शेर, ये शेर मुलाजा फरमाए। अरशे बरी पे करता है रब उनका तज़किरा, माशाल्लाह माशाल्लाह। अमजद भाई मुलायजा फरमाए। अरशे बरी पे करता है रब उनका तज़किरा, रब उनका तज़किरा, रब उनका तज़किरा, अरशे बरी पे करता है रब उनका तज़किरा, अरशे बरी पे करता है रब उनका तज़किरा, करते हैं जो रसूल का जलसा जमीन पर, जलसा जमीन पर, करते हैं जो रसूल का जलसा जमीन पर, जलसा जमीन पर, होता ना हरम और मदीना जमीन पर, कर आमिना का चांद ना आता जमीन पर, आता जमीन पर, और मुमताज आसमां भी करे रश्क देख कर, मुमताज आसमां भी करे रश्क देख कर, मुमताज आसमां भी करे रश्क देख कर, काबा जमीन पर है मदीना जमीन पर, मदीना जमीन पर, काबा जमीन पर है मदीना जमीन पर, मदीना जमीन पर, मदीना जमीन पर।